मुझे एहसास है मसूद साहब, अगर दिल में वाकई सच्चाइयाँ उतर आती हैं तो कुछ कहना चाहता हूँ। फरमाइए। तुम खुदकुशी कर लो, इस इलियास खान को ख़त्म करो जो बुरा इंसान था, उसे फना कर दो, एक बाप का सहारा बन जाओ, एक जवान बहन के मुहाफिज बन जाओ, मेहनत मजदूरी करके उस बुरे शख्स की बुराइयों का कफ़ारा अदा करो, खुद को मिटा कर एक और गुनाह ना करो, उस बूढ़े शख्स को जवान बेटे की मौत का दाग ना दो जो बेकस है, बल्कि उसके नातवान जिस्म को अपने ताकतवर जिस्म का सहारा दो। हो सकता है अल्लाह तुम्हारे गुनाह माफ़ कर दे। वो गर्दन झुकाए आंसू बहाता रहा। ये आंसू मकर के आंसू नहीं थे। मैंने कुछ सोच कर कहा, अब वो लोग कहाँ हैं? इसी इमारत में गए हैं। तुम अब तक उन्हीं के साथ थे। हाँ, उनसे कता ताल्लुक़ करके आया हूँ। वो ये ना सोचेंगे कि तुमने मुझे वहाँ से निकाला है। नहीं, मैं तो उसी वक्त से उनके साथ था, मगर मैंने दावा किया था कि आप वहाँ कैद नहीं रह सकेंगे। नवाब दिलबर हंसने लगा था। वो मुझे भी वहीं लेकर जा रहा था, मगर मैं वापस आ गया। नवाब दिलबर तुम्हारे लिए खतरा तो नहीं बन जाएगा? उसमें मेरे मुकाबिल आने की हिम्मत नहीं है मुर्शिद। तो फिर मेरी हिदायत के मुताबिक क्या ख्याल है? मुर्शिद, मैं आपका मुजरिम हूँ, तो उसे मेरी तरफ से सज़ा समझकर कबूल कर लो। आपका दिल साफ हो जाएगा मेरी तरफ से। हाँ, मगर बाद में तुम मुझसे सट्टे का नंबर मत मांग बैठना। मैंने कहा, नहीं मुर्शिद, हराम का पैसा अब मेरे लिए हराम है। मैं मेहनत की कमाई करके अपने माँ बाप को खिलाऊंगा। आपसे वादा करता हूँ मुर्शिद, जो कर चुका हूँ वो अब नहीं करूँगा। मुर्शिद, मेरे हक़ में दुआ फरमाएं। अल्लाह ताला मुझे ज़िंदगी दे तो अब उसे मेरे गुनाहों के कफ़ारे के लिए वक्फ कर दे। गुनाहों की दलदल में फंसूँ तो मुझे मौत दे दे। उसके अल्फाज सच्चाई का इजहार कर रहे थे। मैंने उसे देखते हुए कहा, और कुछ पूछूं तुमसे इलियास खान? पूछे मुर्शिद। मुंशी रियाज से वाकई मिले थे? हाँ, वो मैंने झूठ नहीं कहा था। उनसे मेरा तस्करा किया था। हाँ, और उन पर वही रद्द अमल हुआ था जो तुमने बताया था। बिल्कुल वही। वो फरीद खान के पास काम करते हैं। बिल्कुल यही बात है। मुझे उनसे मिला सकते हो? आप इसे मेरी जिम्मेदारी पर छोड़ दें मसूद साहब, मैं कल ही उन्हें यहाँ ले आऊँगा। वो फरीद खान के पास रहते हैं? नहीं, उनके साथ नहीं रहते। फिर उनका कोई और घर है, शाम को छुट्टी करके चले जाते हैं। तुम उनका घर जानते हो? नहीं। कल मुझे वहाँ पहुँचा सकते हो जहाँ वो काम करते हैं? फरीद खान के घर पर रहते हैं वो। वही सही। मुर्शिद, फरीद खान के घर पर उनसे मिलना दुरुस्त ना होगा। उन लोगों को आपके निकल आने का पता चल चुका होगा। वो पागलों की तरह आपको तलाश करेंगे। इस बारे में बात हुई थी क्या? मैंने चौंक कर पूछा। मुर्शिद, मैंने नवाब दिलबर को समझाने की कोशिश की थी। मैंने कहा था कि कुछ लेने का तरीका ये नहीं होता जो उसने इख्तियार किया। इसके लिए आपकी खिदमत की जाती है, आपकी मोहब्बत हासिल की जाती है, मगर उसने काम ही दूसरा शुरू कर दिया। मैंने ये भी कहा था कि इसका वो कैद खाना मुर्शिद को ना रोक सकेगा और वो अपनी रूहानी कुव्वतों से काम लेकर वहाँ से चले जाएंगे। इस पर फरीद खान ने कहा था कि ऐसा हुआ तो नवाब दिलबर की गर्दन में फांसी का फंदा फिट हो जाएगा, क्योंकि वो मुर्शिद को उन 4 लाशों के बारे में बता चुके हैं जो तहखाने में दफन है और जिन्हें नवाब दिलबर ने कत्ल किया है। ओह हाँ, मैं चौंक पड़ा। नवाब दिलबर इस बात पर परेशान हो गया था, इसी वजह से वो वापस पुरानी गढ़ी गया है। पुरानी गढ़ी उसी हवेली का नाम है जहाँ वो रहता है। अलग पुरानी गढ़ी उसके पुरखों की मिल्कियत है और जायदाद में बस वही बाकी रह गई है। बाकी सब वो ख़त्म कर चुका है। इन बातों के बाद वो उठ गया और उसने सबसे कहा कि वो पुरानी गढ़ी चलें, कहीं कुछ हो ही ना जाए। मैं उससे इख्तलाफ करके चला आया। तब तो इस वक्त उसकी जान ही निकली हुई थी। यकीनन मुर्शिद। तो फिर यूं करना इलियास खान कि तुम मुझे दूर से फरीद खान का घर दिखा देना। मैं इस वक्त मुंशी रियाज से मिलूंगा जब वो फरीद खान के घर से निकलेंगे और अपने घर जाएंगे। जो हुक्म मुर्शिद, मगर आप खुद महफूज रखेंगे अपने आप को, इत्मीनान रखो। मैंने कहा और इलियास खान ने गर्दन झुका ली। मैंने खुद ही कहा, और अब तुम जाओ और आराम करो। अब नई जिंदगी पर सबसे पहली मुबारकबाद तुम्हें मैं पेश करता हूँ। और एक बार फिर वो रो पड़ा, मेरे हाथ चूमे और बाहर निकल गया। मुझे खुशी हो रही थी, जमाल अहमद खान का बुढ़ापा संवर जाएगा। इससे ज़्यादा खुशी की बात और क्या होगी। देर तक उनकी खुशियों का अंदाज़ा लगाता रहा, फिर आहिस्ता आहिस्ता उदासियों में डूबता चला गया। मेरी खुशियाँ कहाँ हैं? मेरी खुशियाँ कब मिलेंगी मुझे? ये नहूसतें कब तक तारी रहेंगी? वो मेरी तकदीर की सुबह कब होगी? इलियास खान ने कहा था कि मुंशी रियाज फरीद खान के साथ नहीं रहते, उनका कोई और घर है। उसी घर में मुझे मेरे माँ बाप और बहन भाई नज़र आएंगे।
मामू रियाज उन्हीं के लिए तो नौकरी कर रहे होंगे। सुबह कब होगी सुबह। दरवाजे से इलियास खान अंदर दाखिल हो गया। उसके हाथ में नाश्ते की ट्रे थी, आंखें सुर्ख और मगमूम थी। मैंने हैरत से उसे देखा। जल्दी जाग गए इलियास खान? जी, वो आहिस्ता से बोला। खैरियत? जी हाँ, नाश्ता कर लीजिए। आ जाओ, मैंने कहा। तुम भी नाश्ता कर लो। मैंने चाय पी ली है, अभी कुछ नहीं खाऊंगा। कब चलोगे? बता दूंगा, अब्बा आ रहे हैं, वो बोला। उसी वक्त जमाल खान साहब अंदर आ गए। उन्होंने सर्द निगाहों से इलियास खान को देखा और वो गर्दन झुकाकर बाहर निकल गया। नाश्ता करें मियाँ? जमाल खान साहब ने बैठते हुए कहा और मैंने ट्रे सामने सरका ली। आज ये कोई नाटक कर रहा है, ज़रूर कोई चक्कर है, वो पुरख्याल अंदाज में बोली। क्या बात है? सुबह में जागा तो ये वज़ू कर चुका था, रात को किसी वक्त आया और कैसे अंदर दाखिल हुआ पता नहीं। वज़ू के बाद बाकायदा नमाज पढ़ी, फिर माँ के पास जा बैठा और उन्हें देखता रहा। खूब, मगर ये नाटक कैसे हुआ? वो और नमाज? मेरे ख्याल में तो उसे नमाज आती भी नहीं। भाई, मुझे तो शुबा हो गया है और मैंने फ़ौरन एहतियाती तदाबीर कर डाली। वो क्या? मैंने पूछा। तुमने जो इनायत की है उसने मुझे जीने का हौसला दिया है। सच जानो बेटे, हमारे टूटे हुए दिल जुड़ गए हैं। मेरी अहलिया ने तो इतने सजदे किए हैं कि गिने ना जा सकेंगे। बेटी के चंद रिश्ते हैं जिन पर इसलिए गौर नहीं किया था कि पास पल्ले कुछ नहीं था। हाँ या ना करते किस बरते पर। मगर अब मुझे शुबा हुआ कि कहीं से इसे पता ना चल गया हो, इसलिए मैंने तुम्हारे अतिये को महफूज कर दिया। मेरा नाक़िस इल्म कुछ और कहता है बुजुर्ग मोहतरम। वो क्या? सुबह का भूला शाम को वापस आ गया है। एक गुजारिश भी है आपसे। क्या बेटे? अगर वो नेकियों की तरफ वापस आए तो उसे सहारा दें, माजी को भूल जाएं, इसे ताना ना दें। आह, मुझे अगर बेटे का सहारा मिल जाए तो काश ऐसा हो जाए। जमाल अहमद खान आप दीदा हो गए। बहुत देर तक वो मेरे पास बैठे रहे थे, फिर जब उठने लगे तो मुझे अचानक कुछ याद आया। वो जमाल अहमद साहब, यहाँ एक कंबल था, किसी की अमानत है, वो नज़र नहीं आ रहा। ज़रा चची जान और बहन से पूछ लें, धूप लगाने को तो नहीं डाला। कंबल? अच्छा, पूछे देता हूँ। कुछ देर के बाद वो वापस आए और बोले, नहीं मियाँ, कंबल यहाँ से किसी ने नहीं उठाया। कहाँ गया है और कहाँ जा सकता है? वो परेशानी से बोले और दिल होलने लगा। न जाने कंबल कहाँ गया। जमाल अहमद फिर बाहर निकल गए। न जाने कैसे तफ्तीश हुई मगर कंबल नहीं मिला। वो परेशान और शर्मिंदा थे। इलियास खान ने दोपहर के खाने के बाद तैयारी कर ली। इस बारे में मेरी उससे बात हो चुकी थी। तय हो गया था कि हमें करना क्या है। फिर हम तांगे में बैठकर चल पड़े। काफ़ी फासला तय हो गया था तो फिर फरीद खान का मकान नज़र आया। शानदार मकान था। फरीद खान खाते पीते घर का फर्द था। मंसूबे के मुताबिक इलियास खान मुझे छोड़कर फरीद खान के मकान के अंदर चला गया। यहाँ उसका आना जाना था और चूंकि उसकी अभी उन लोगों से बाकायदा नहीं ठनी थी, इसलिए उसे कोई मुश्किल भी पेश नहीं थी। 10 मिनट के बाद वो वापस आ गया। वो रात से गायब है, वापस नहीं आया। यकीनन वो पुरानी गढ़ी में होंगे और आपके निकल जाने से खौफजदा होंगे। खैर, मुंशी रियाज अंदर मौजूद हैं, काम में लगे हुए हैं। 5 बजे छुट्टी करके निकलेंगे। कुछ कहा तो नहीं तुमने उनसे? बिल्कुल नहीं, आपने मना किया था। ये अच्छा किया। अब क्या हुक्म है पीरो मुर्शिद? इलियास खान, तुम वापस जाओ और जिस नई ज़िंदगी का तुमने आगाज़ किया है उसी पर साबित कदम रहना कि यही तुम्हारे लिए ज़रिया निजात है। बुराई बहुत खूबसूरत होती है मगर उसकी इंतहा बेहद भयानक। इसके बरक्स नेकियों का सफ़र मुश्किल तरीन लेकिन मंजिल निहायत सकून बख्श। मैं आपके हुक्म की तामील करूँगा, लेकिन मुर्शिद, अभी मैं आपके पास रुकना चाहता हूँ। क्यों? मैं उन सूरों को अच्छी तरह से जानता हूँ। उन्होंने आपकी तलाश शुरू कर दी होगी। उनके बहुत से गुर्गे हैं और उन्हें भी इस्तेमाल करेंगे और तुम मेरी हिफाजत करोगे। मैंने मुस्कुरा कर कहा, नहीं मुर्शिद, मैं तो खुद एक कमज़ोर इंसान हूँ, लेकिन मैं उन लोगों को जानता हूँ। अगर कोई नज़र आया तो होशियार तो आपको कर सकता हूँ। तुम्हारा शुक्रिया इलियास खान। मेरी नसीहत है कि उन लोगों से तसादुम की कैफियत इख्तियार ना करना। अब एक तुम जिम्मेदार शख्स हो, तुम्हारे शानों पर जवान बहन और बूढ़े माँ बाप का बोझ है, मगर उन्हें यकीन दिलाना तुम्हारा फ़र्ज़ है। जाओ दोस्त, खुदा तुम्हारी हिफाजत करे। आप मुर्शिद, मैं आ जाऊंगा, मेरी फ़िक्र मत करो। बमुश्किल तमाम मैंने उसे रवाना किया और जब वो नज़रों से ओझल हो गया तो फरीद खान के घर के दरवाजे को देखने लगा। अंदर मामू रियाज मौजूद थे, मेरे मामू रियाज, जिन्हें मालूम था कि अम्मी अब्बा कहाँ हैं। मैं उन्हें देख सकूंगा, उनसे मिल सकूंगा। मेरी अम्मी, मेरे अब्बा, मेरी बहन। दिल में सरूर उतर आया था।
میں نے فیصلہ کر لیا تھا کہ ماموں ریاض کے سامنے نہیں آؤں گا، ان کے گھر تک کا پیچھا کروں گا اور پھر سب کے سامنے ایک دم جاؤں گا۔ کیا کیفیت ہوگی ان کی، کیا ہوگا؟ بدن اینٹ رہا تھا، اعصاب کشیدہ ہو رہے تھے کہ جانے کتنے عرصے کے بعد 5 بجے گی اور پھر میں فرید خان کے گھر کے دروازے سے ماموں ریاض کو نکلتے ہوئے دیکھوں گا۔ اور پھر میں نے انہیں باہر نکلتے ہوئے دیکھا۔ ہاں، وہ ماموں ریاض ہی تھے، کھوئے سے، مزمحل سے۔ شیو بڑھا ہوا تھا، ہاتھ میں کپڑے کا بنا ہوا تھیلا تھا جس میں کوئی چیز محسوس ہوتی تھی۔ لباس بھی بہت معمولی تھا، ان کی پریشان حالی کا صاف احساس ہوتا تھا۔ نہ جانے کیسی زندگی گزار رہے ہیں یہ لوگ۔ ظاہر ہے ابو تو کچھ کرنے کے قابل نہیں رہے ہوں گے، ان سب کی کفالت کا بوجھ اب ماموں پر ہوگا۔ دل بے اختیار ہو رہا تھا، جذبات مچل رہے تھے، خواہش ہو رہی تھی کہ سب کچھ بھول کر دوڑوں اور ان سے لپٹ جاؤں، اتنا روؤں کہ عرصے کے بعد رکے ہوئے سارے آنسو بہہ جائیں۔ لیکن خود کو سنبھالا، احتیاط ضروری تھی، مجھے ماضی کو نہیں بھولنا چاہیے۔ ماموں ریاض کافی دور نکل گئے، میں چل پڑا، خیالات کے ہجوم میں گھرا ہوا تھا۔ سونے کے چند سکے میرے پاس موجود تھے، یہ ان کے کام آئیں گے۔ اس کے بعد جس طرح بھی بن پڑا میں ان کے حالات بدل دوں گا، یہ تو میرا فرض ہے۔ میری تو ابتدا یہیں سے ہونی چاہیے تھی، مگر یہ تقدیر میں نہیں تھا۔ اگر امی ابو شمسا وہاں موجود ہوئے جہاں ماموں جا رہے ہیں تو مجھے دیکھ کر ان پر کیا گزرے گی، کیا کیفیت ہوگی؟ کہیں یہ لوگ مجھ سے بد دل نہ ہو گئے ہوں، مجھے اپنی پریشانیوں کا ذمہ دار سمجھ کر مجھ سے نفرت نہ کرنے لگے ہوں۔ یہ احساس مجھے الیاس خان کے ان الفاظ سے ہوا تھا جن میں اس نے ماموں ریاض کے بارے میں بتایا تھا کہ میرے پیغام کا ان پر کوئی رد عمل نہیں ہوا تھا۔ خیر اگر ایسا ہوا بھی تو کیا، بالآخر میں انہیں خود سے راضی کر لوں گا۔ اپنی کہانی انہیں سنا کر بتاؤں گا کہ میں نے اپنے گناہوں کا کیا کفارہ ادا کیا ہے۔ ان سوچوں نے، ان احساسات نے اس سفر کی طوالت کے احساس کو ختم کر دیا تھا جو ماموں ریاض نے رکے بغیر طے کیا تھا۔ یہ بہت طویل سفر تھا، نہ جانے کتنی سڑکیں، گلیاں، بازار، محلے عبور کر کے آئے تھے۔ وہ آبادی خالی خال رہ گئی تھی۔ جس جگہ وہ پہنچ گئے وہاں کھیت بکھرے ہوئے تھے، ان کھیتوں کے درمیان سرے پر کچھ بوسیدہ مکانات دور دور نظر آ رہے تھے۔ غالباً یہاں بجلی نہیں تھی، کھمبے بھی نہیں لگے ہوئے تھے۔ ان ٹوٹے پھوٹے مکانوں میں چند میں ملگجی مدھم روشنیاں ٹمٹما رہی تھیں۔ میں چونک پڑا۔ ان روشنیوں کو دیکھ کر مجھے احساس ہوا کہ کتنا فاصلہ پیدل طے کیا گیا ہے، کہ چلتے چلتے رات ہو گئی۔ اور پھر یہ آبادی عجیب سی تھی۔ یہاں رہنے والے یہ لوگ اتنی دور ایسی جگہ پر جو زندگی کی سہولتوں سے محروم ہے رہتے تھے۔ اس کی وجہ بھی غربت ہی تو ہو سکتی ہے۔ دل رونے لگا۔ بے بسی کا شکار ہیں یہ لوگ، کیا بیت رہی ہے ان پر۔ ماموں ریاض ایک دروازے پر رک گئے، ایک لمحہ رکے، پھر اندر داخل ہو گئے۔ میرا دل بند سا ہو گیا۔ منزل آ گئی تھی، وہ جگہ آ گئی جس کی مجھے صدیوں سے تلاش تھی۔ قدم من بھر کے ہو گئے، نہ جانے کتنی مشکل سے یہ بقیہ راستہ طے کیا تھا۔ ان مکانوں کو قریب سے دیکھا، زمانہ قدیم کے بنے ہوئے تھے، دیواروں میں ایک اینٹ سلامت نہیں تھی، اس کے باوجود مضبوط تھے۔ جس دروازے میں ماموں ریاض داخل ہوئے تھے اس کی زنجیر بجائی اور دھڑکتے دل کے ساتھ انتظار کرنے لگا۔ دروازہ کون کھولے گا؟ شمسا امی یا ابو یا پھر ماموں ریاض؟ کس سے کیا کہوں گا؟ کیا وہ لوگ مجھے ایک نگاہ میں پہچان جائیں گے؟ مشکل ہو جائے گا۔ کچھ دیر انتظار کے بعد زنجیر دوبارہ بجائی، پھر تیسری بار بہت زور سے، لیکن کوئی جواب نہیں ملا۔ جگہ شاید بہت بڑی ہے، یہ لوگ دروازے سے دور ہوتے ہوں گے یا کوئی اور یہاں آتا نہ ہوگا، یا ماموں ریاض اکیلے۔ اس خیال سے لرز گیا کہ ماموں ریاض یہاں اکیلے ہیں تو امی ابو۔ ایک دم بے چینی طاری ہو گئی، زور زور سے زنجیر بجانے لگا، پھر دروازے کو زور سے اندر دھکیلا تو دروازہ کھل گیا۔ بے صبری سے اندر قدم رکھ دیا، گھپ اندھیرا چھایا ہوا تھا، جگہ بھی سمجھ میں نہیں آ رہی تھی۔ ماموں ریاض، میں نے زور سے آواز لگائی اور میری آواز گونج کر رہ گئی۔ دل پر وحشت چھانے لگی تھی۔ اس بار پہلے سے زیادہ زور سے چیخا، مگر کوئی جواب نہیں ملا۔ یہاں کوئی ہے؟ میں نے پھر حلق پھاڑا اور اس بار روشنی کی ایک مدھم سی لکیر ابھری۔ یہ کرن کسی دروازے کی جھری سے ابھری تھی۔ اسے دیکھ کر میں اندھوں کی طرح اس طرف لپکا۔ بہت مدھم کرن تھی، لیکن اس کی نشاندہی میں میں دروازے تک پہنچ گیا اور دروازے کو بھی دھکا دے کر کھول دیا۔ دوسری طرف نکل آیا۔ یہاں زیادہ تاریکی نہیں لگی تھی، گول سا بڑا صحن نظر آ رہا تھا جس کی زمین اینٹوں سے بنی تھی۔
لیکن وہی کیفیت یہاں بھی موجود تھی. ٹوٹی پھوٹی اینٹیں درمیان میں کیاریوں جیسی جگہ چھوڑ دی گئی تھی جن میں درخت اگے ہوئے تھے. بہت اونچے اونچے 4 درخت نظر آ رہے تھے جو اوپر جا کر آپس میں ایک دوسرے سے پیوست ہو گئے تھے اور انہوں نے صحن پر سایہ کر لیا تھا. لیکن چونکہ آسمان پر ابھی تھوڑی بہت مدھم روشنی تھی اس لیے یہ صحن زیادہ تاریک نہیں ہوا تھا. روشنی کی وہ کرن جسے دیکھ کر دروازہ نظر آیا تھا اس دروازے کے عین سامنے ایک اور دروازے سے ابھر رہی تھی اور ایک چھوٹی سی کھڑکی سے اس کی روشنی باہر چھن رہی تھی. خوف و دہشت کا ایک ہولناک احساس میرے وجود پر طاری ہو گیا. ہاتھ پاؤں پھولنے لگے اور کانوں میں شائیں شائیں کی آوازیں آنے لگیں. شاید یہ خوف کا احساس تھا جو میرے ذہن پر مسلط ہو گیا تھا. ماموں ریاض کہاں گئے؟ کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا. میرے ہاتھ پاؤں لرز رہے تھے. دل چاہ رہا تھا کہ بیٹھ جاؤں. سانس بے حد تیز ہو گیا تھا. اس حالت میں کئی منٹ یہاں کھڑے کھڑے گزر گئے. نہ جانے کس طرح میں نے ایک بار پھر اپنے حلق سے آواز نکالی اور ماموں ریاض کو پکارا لیکن جواب ندار. دل کے کسی گوشے میں یہ احساس ابھر رہا تھا کہ جو کچھ ہوا ہے وہ غیر حقیقی ہے. کچھ ہو گیا ہے. کوئی ایسی بات جو آنے والے وقت میں میرے لیے خطرناک ثابت ہو سکتی ہے. یہ کیا ہوا؟ سوچا تو کچھ تھا اور ہو کچھ رہا تھا. کیسے کیسے احساس لے کر یہ طویل اور تھکا دینے والا سفر کیا تھا. کیا کیا امیدیں باندھی تھی. کیا ہونے والا ہے آخر. لرزتے قدموں سے اس دروازے کی جانب بڑھا جہاں سے روشنی آ رہی تھی. یہاں پہنچ کر دروازہ زور زور سے بجایا. میرے ہاتھوں سے پیدا ہونے والی آواز کئی گنا زیادہ ہو کر پھیل رہی تھی. اس میں ہوا کی شائیں شائیں بھی شامل تھی. درختوں کے پتے ایک دوسرے سے ٹکرا کر بج رہے تھے اور ماحول پر ایسا دہشت ناک سناٹا پھیلتا جا رہا تھا کہ دل کی دھڑکنیں چیخ اٹھیں. میرے زور زور سے دروازہ بجانے پر یہ دروازہ بھی اندر کو دب گیا اور میں نے کسی انوکھے جذبے کے تحت اندر قدم رکھ دیا. اس بار میں ایک وسیع و عریض کمرے میں داخل ہوا تھا جس کی قدامت کا اندازہ اس میں موجود اشیاء سے ہوتا تھا. گرد کی ایک دبیز اور بدبودار تہ اس کی فرش پر جمی ہوئی تھی. اونچی چھت کے درمیان میں ایک بڑا جھاڑ لٹک رہا تھا. دیواروں پر چاروں طرف جالے اگے ہوئے تھے اور ایک طرف آتش دان میں مدھم سی زرد روشنی تھی. اسی آتش دان کے اوپر ایک شمع روشن تھی. میں نے اس کمرے کی فضا میں ہلکی ہلکی گرمی محسوس کی اور میرا بدن ایک بار پھر دہشت سے لرز اٹھا کیونکہ اچانک ہی کمرے کی روشنی میں اضافہ ہونے لگا تھا. میری آنکھوں کے سامنے کوئی 7 فٹ کے فاصلے پر آتش دان کے اوپر رکھی چند شمعیں خود بخود روشن ہو گئیں. یہ شمعیں پرانے قسم کے ایک شمع دان میں لگی ہوئی تھیں. سفید لمبی. خدا جانے ان شمعوں کو روشن کس نے کیا تھا. میں اب شدید دہشت کا شکار ہو چکا تھا. آہستہ آہستہ آگے بڑھ کر میں ان شمعوں کے قریب پہنچ گیا. میں یہ جاننا چاہتا تھا کہ پہلے تو صرف ایک ہی موم بتی جل رہی تھی. اب یہ شمعیں کس نے روشن کی؟ وہ نادیدہ ہاتھ مجھے نظر نہیں آ رہے تھے جنہوں نے یہ حرکت کی تھی. موم بتیوں کے شعلے بالکل سیدھے اوپر اٹھ رہے تھے جیسے ہوا سے محفوظ ہوں. میں غیر ارادی طور پر ان پر پھونکے مارنے لگا اور پھر ایک بار پھر میری آنکھیں خوف سے باہر نکلنے کو ہوئیں. میری پھونکوں سے کسی نہ کسی شعلے کو بجھ تو جانا چاہیے تھا لیکن وہ جنبش بھی نہیں کر رہے تھے. دل بری طرح دھک دھک کرنے لگا. پورا بدن پسینے میں ڈوب گیا اور اب اس کے علاوہ اور کچھ نہیں سوچا جا سکتا تھا کہ جو کچھ ہوا وہ فریب نظر ہے. ماموں ریاض حقیقت نہیں تھے بلکہ کوئی خوفناک دھوکہ تھے جس کا تعاقب کرتا ہوا میں اس ہولناک مکان میں پہنچ گیا ہوں. لیکن اس دھوکے کی بنیاد کیا ہے؟ یہ سب کچھ کیوں ہوا ہے؟ بہت عرصے تک میں اس سے محفوظ رہا تھا بلکہ اگر یہ کہا جائے تو غلط نہ ہوگا کہ میری ایک حیثیت بن گئی تھی. اس کے بعد یہ سب کچھ اب میں کیا کروں؟ کیا کرنا چاہیے مجھے؟ بے شک شدید ترین حالات کا شکار رہ چکا تھا. ان حالات میں رہنے کی عادت سی پڑ گئی تھی لیکن کچھ عرصے سے صورتحال ذرا مختلف ہو گئی تھی اور اب یہ سب کچھ میرے لیے بڑا دہشت ناک تھا. میں نے پریشان نگاہوں سے چاروں طرف دیکھا. دروازہ در دروازہ ایک کے اندر ایک اور دروازہ نظر آ رہا تھا. ماموں ریاض کا تصور تو اب دل سے نکلتا ہی جا رہا تھا. میری تقدیر میں بھلا یہ روشنی کہاں ہے؟ میں تو تاریک اندھیروں کا مسافر ہوں. ان خوشیوں سے بھلا میرا کیا واسطہ؟ 50 بار غور کر چکا تھا اس بات پر کہ غلطی ہوئی ہے مجھ سے اور میری اس غلطی نے مجھ پر میرا سائبان چھین لیا. وہ کمبل جو میرے لیے ایک بزرگ کا عطیہ تھا مجھ سے واپس مانگا گیا تھا. صاف کہا گیا تھا کہ میں اس کی حفاظت کرنے میں ناکام رہا تھا. میں نے اسے واپس چھوڑ دیا. ہاں اس میں کوئی شک نہیں کہ جو کچھ ہوا اس میں میری غلطی نمایاں تھی. لیکن اب کیا کرنا چاہیے؟
अपनी इस गलती को तस्लीम करके क्या मैं एक बार फिर मौत की आरजू करने लगूं या ज़िंदगी की जानिब रुख किए रहूं? जैसा भी हो, जो कुछ भी हो, गुजारूं इसी में गुजारूं। ज़िंदगी कितनी कीमती शय है, कोई जीने वालों से पूछे जो किसी भी तौर मरना नहीं चाहते। मैं भी मरना नहीं चाहता हूँ। हाँ, बेशुमार बार इस दुनिया से दिल उकता ज़रूर गया, अपने आप से उकताया, मगर जब मौत को गले लगाने की आरजू करूँगा तो न जाने क्या एहसास होगा दिल में। काफ़ी देर मैं इसी तरह उस पुरअसरार कमरे में खड़ा सोचों में गुम रहा। उसके बाद मैंने सोचा कि कम से कम यहाँ का थोड़ा जायज़ा और ले लूँ। इसके बाद मैं घर से बाहर निकल जाऊँगा, जहाँ सिर्फ एक धोखे के ताक़ुब में मैं आया था। सामने जो कमरा नज़र आ रहा था उसके दरवाजे के करीब पहुंच गया। मैं उस दरवाजे के रंग को देख रहा था। साफ महसूस हो रहा था उसे मुद्दत से नहीं खोला गया। हो सकता है दूसरी तरफ तारीकी ही तारीकी हो, क्योंकि रोशनी नज़र नहीं आ रही थी। इसलिए मैं वापस पलटा, एक शम्मा हाथ में उठाई और दोबारा दरवाजे के करीब पहुंचा। फिर मैंने दरवाजे को आहिस्ता से धकेला और एक लम्हे में वो खुल गया। शम्मा की रोशनी में मुझे एक और बड़ा सा वसी कमरा नजर आया। यहाँ भी फर्श बिल्कुल ऐसा ही लग रहा था जैसे उस पर सदियों से इंसानी कदमों का गुजर ही ना हुआ हो। दीवारें प्लस्तर के बगैर थीं और उनसे टूटी फूटी ईंटें झांक रही थीं। एक सिमत का जीना बना हुआ था जो ऊपर जाकर छत में गुम हो गया था। यह कमरा पहले कमरे से भी ज्यादा पुरअसरार था। अभी मैं यहीं खड़ा देख रहा था कि एक दफतन मुझे ऊपर कदमों की सी आहट सुनाई दी। मेरा दिल दहशत से उछल पड़ा। मेरे हलक से डरी डरी सी आवाज़ निकली, मामू रियाज, कहाँ हैं आप? क्या आप इस घर में मौजूद हैं? अपनी आवाज़ के खोखलेपन का खुद ही एहसास हुआ था। जिसे पुकार रहा था अब उसकी मौजूदगी से मायूस हो गया था। लेकिन कोई ऊपर है ज़रूर, ये मकान खाली नहीं है। यहाँ यकीनी तौर पर ज़िंदगी है। कोई नज़र तो आए, कोई दिखाई तो दे। उससे पूछूं कि मुझे इस तिलिस्माने में लाने का मकसद क्या है, आखिर मैं यहाँ क्यों आया हूँ। बस दिमाग पर एक धुंध सी तारी हो गई और मेरे कदम उन सीढ़ियों की जानिब बढ़ गए। 11 सीढ़ियाँ थी और उसके बाद लकड़ी की बनी हुई छत। ऊपर पहुंचा तो शम्मा की रोशनी ने एक दरवाज़ा उजागर की, लेकिन उस दरवाजे के दूसरी जानिब रोशनी थी। यकीनी तौर पर वहाँ कोई मौजूद था। कुछ सरसराहटों की आवाज़ें बुलंद हो रही थीं। मैंने दरवाजे को धक्का दिया। ये दिलचस्प बात थी कि यहाँ कोई दरवाज़ा अंदर से बंद नहीं था। ये दरवाज़ा भी मेरे धक्का देने से खुल गया और मुझे वहाँ तेज़ रोशनी नज़र आई। ये रोशनी बिल्कुल नीचे लगी हुई शमों की जैसी थी। यहाँ भी 5 शमें जो बहुत लंबी लंबी थी रोशन थी और यूं लगा जैसे उन्हें अभी अभी रोशन किया गया हो, क्योंकि अभी उनका मोम पिघला नहीं था। लेकिन कमरे के मंजर में कुछ चीज़ें ऐसी अनोखी थीं जिन्हें देखकर मेरा दिल ऐंठने लगा। आसाब में अजीब सी खिंचावट पैदा हुई। सामने ही एक ताबूत जैसी शय रखी हुई थी और सरसराहटों की आवाज़ें वहीं से आ रही थीं। कमरा रोशन था। मैंने अपने हाथ से पकड़ी हुई शमा फेंकी नहीं, आहिस्ता आहिस्ता उस ताबूत के करीब पहुंच गया। मेरे खुदा, जो कुछ मैंने देखा वो नाकाबिले यकीन था। ताबूत एक खास किस्म का बना हुआ था। उसके किनारे ऊंचे ऊंचे थे और उसके अंदर एक लाश नजर आ रही थी, एक इंसानी लाश जिसकी बेनूर आंखें मुझे घूर रही थीं। और ये चेहरा मामू रियाज का चेहरा था। मैं उस चेहरे को साफ पहचानता था। मामू रियाज ही तो थे, लेकिन जो चीज़ मुझे ऐसी नज़र आई वो मेरे हवास को बिल्कुल ही बेकाबू कर रही थी। वो मामू रियाज की लाश से चिमटी हुई लातादाद पीली पीली मकड़ियाँ थीं जो उनके जिस्म पर इधर से उधर फिर रही थी और जगह जगह उनके खुले जिस्म में अपने पंजे जमाए हुए उनका खून चूस रही थी। आह मामू रियाज, मेरे मुंह से बेख्तियार चीख निकल गई। शम्मा मेरे हाथ से छूटकर खुले हुए ताबूत में जा गिरी। मकड़ियाँ एकदम मुंतशिर होने लगीं। उनकी तादाद बेपनाह थी। उनका साइज़ भी मुख्तलिफ था। शम्मा गिरने से कुछ मकड़ियाँ जल भी गई थी। वो ऐसे अंदाज में ऊपर की जानिब लपकीं जो बेहद लर्जा खेज था। मैं बदहवास होकर पीछे हटा, लेकिन पाँव किसी चीज़ से उलझ गया और मैं चारों शाने चित नीचे गिर गया। दफतन मुझे एक धमाका सा सुनाई दिया और उसकी वजह भी मुझे मालूम हो गई। वो दरवाज़ा जिससे मैं अंदर दाखिल हुआ था ज़ोरदार आवाज़ के साथ बंद हो गया था। हवा बिल्कुल नहीं चल रही थी। अगर हवा चलती तो शमों के शोले भड़कते। इसका मकसद ये था कि किसी नादीदा शैतानी कुव्वत ने यह दरवाज़ा बंद किया है। मैं इधर उधर हाथ पांव मारने लगा। सहारा लेकर उठने की कोशिश करना चाहता था, लेकिन जिस्म जैसे मफलूज हो गया। आन वाहिद में लातादाद सफ़ेद और पीली मकड़ियाँ मेरे जिस्म तक पहुँच गई। मैं अपने जिस्म के खुले हुए हिस्से पर उनकी नोकदार पैरों की गर्दिश महसूस करने लगा। वो मेरे जिस्म से चिमट रही थी।
चेहरे के खुले हुए हिस्सों में बारीक बारीक सुइयां सी चुभने लगीं और दर्द की शिद्दत से मेरे हलक से बेख्तियार चीखें निकलने लगीं। आसाब अचानक ही काबू में आ गए। मैं जोशे वहशत में उन मकड़ियों को हाथ मार मार कर दूर करना चाह रहा था, मगर बेसूद। उनकी नोकीली टांगें मेरी खाल में पेवस्त हो रही थीं और वो अपने बारीक बारीक दांत मेरे जिस्म में चबो रही थीं। आहिस्ता आहिस्ता वो मेरी गर्दन तक पहुंच गए और इसके बाद उन्होंने मेरे चेहरे पर चढ़ने की कोशिश की। एक खौफनाक धाड़ मेरे मुंह से निकली और मैंने एकदम करवट बदल कर ज़मीन पर हाथ टिकाए और उठ खड़ा हुआ। जिस्म में इंतहाई खौफ के आलम में कुव्वतें बेदार हो गई थी। मैंने बहुत ज़ोर ज़ोर से हाथ और पांव झटक झटक कर उन मकड़ियों को नीचे गिराया। इसके बाद दरवाजे की जानिब दौड़ लगाई। पूरी कुव्वत से मैंने दरवाजे को पकड़कर खींचा तो दरवाज़ा खुल गया, मगर मैं बाहर निकलते निकलते एक बार फिर गड़बड़ा आ गया। चंद मकड़ियाँ जो मेरे लिबास पर चढ़ गई थीं मेरे साथ ही बाहर आ गईं। मैं माहिए बेआब की तरह तड़पने लगा। मकड़ियों ने मेरे जिस्म के खुले हिस्सों की तरफ दौड़ना शुरू कर दिया था। वो वहाँ पहुंचकर मुझे काटने लगी। मैं बार बार चीख रहा था और इन मकड़ियों को चुटकियों से पकड़ पकड़ कर नीचे फेंक रहा था, साथ ही उन्हें पाँव से मसलता भी जा रहा था। ये एक बेहद घिनौना काम था, लेकिन उस वक्त ज़िंदगी बचाना सबसे ज़्यादा अहमियत रखता था। मकड़ियाँ अपना काम कर रही थीं, मगर मेरी कोशिशों से उनकी तादाद कम होती जा रही थी, यहाँ तक कि आखिरी मकड़ी भी मेरे पाँव के नीचे आकर मर गई। इस मुसीबत से छुटकारा पाते ही मैं उस रास्ते की तरफ दौड़ा जहाँ से अंदर दाखिल हुआ था। सामने एक दरवाज़ा खुला नज़र आया, मगर मैं उसमें घुस गया, मगर वो एक कमरा था और उसमें कोई दरवाज़ा नहीं था। वहाँ से निकलकर एक राहदारी में भागा जो आगे दूसरी तरफ घूम गई, लेकिन दूसरी तरफ मुड़ ही रहा था कि सामने दीवार आ गई। बमुश्किल दोनों हाथों का सहारा लेकर टकराने से बचा। वो रास्ता कहाँ गया जहाँ से मैं अंदर आया था। वहाँ से पलटा और जहाँ तक भाग सकता था भागा, लेकिन जहाँ पहुँचता रास्ता बंद मिलता। हलक में कांटे पड़ रहे थे, आवाज़ निकल नहीं रही थी। फिर एक तारीक कमरे में दाखिल हो गया। गहरा गुप्त अंधेरा बढ़ने लगा। एक जगह पानी की धार गिर रही थी। पानी हल्का गर्म था, मगर प्यास इतनी शिद्दत की थी कि मैंने अपना मुंह खोल लिया। पानी के कई घोंट हलक से उतारे, मगर ये पानी हल्का नमकीन था और उसमें पानी जैसा पतलापन नहीं था। इसके अलावा एक अजीब सी बू, एक अजीब सी सड़ान। मैं एकदम पीछे हट गया। दोनों हाथों का चिल्लू बनाया, उसमें पानी लिया, उसे उंगलियों से मसल कर देखने लगा। उसमें एक अजीब सी चिपकन थी उसमें, मगर तारीकी में कुछ नज़र नहीं आ रहा था। उस सरांड से उल्टी आ रही थी। पेट और सीने में एकदम भारीपन पैदा हो गया था। मैं कराहता हुआ वहाँ से भी निकल आया। कोई शैतानी जाल था जिसमें मैं बुरी तरह जकड़ गया। ये क्या है? ये सब कुछ कहाँ जाऊँ? कई जगह रोशनी नज़र आई। उससे पहले ये रोशनी नहीं थी, मगर उस तरफ रुख करते हुए खौफ महसूस हो रहा था। इधर कलेजा था कि हलक के रास्ते बाहर आना चाहता था। रास्ता कहाँ है? कोई है इस मनहूस घर में? अरे कोई है? मामू रियाज, अब्बू, अम्मी, शमसा, कोई है? मेरी आवाज़ घुट गई, मतली आ गई थी और मेरी हालत ख़राब से ख़राब तर होती जा रही थी। सर चकरा रहा था, आंखों के सामने सितारे चमक रहे थे। लग रहा था यही आखिरी वक्त है, मर जाऊंगा। फिर वही सब कुछ। आगे बढ़ा, एक रुख रोशनी की तरफ। न जाने वहाँ क्या है। खुला हुआ दरवाज़ा था, चौकोर कमरा था, खुरदरा फर्श था, दीवारें कार्निस पर रोशन चमा। सामने एक और दरवाज़ा भी था। नक्शा बदल गया था उस घर का मेरे दाखिल होने के बाद। कैसे? आखिर कैसे? रोशनी में हाथों पर नज़र गई और एक और चीख बुलंद हुई हलक से। दोनों हाथ सुर्ख हो रहे थे, उंगलियां एक दूसरे से चिपक गई थी। खून, खून! मेरा पूरा जिस्म खून में डूबा हुआ था और वो धार जो न जाने कहाँ से गिर रही थी, पानी की नहीं, खून की धार थी और मैंने कई घूंट पिया था उसे। इस बार तो यूं लगा जैसे आंतें हलक के रास्ते बाहर आ गई। बुरी तरह मतली हुई और मुझे बैठ जाना पड़ा। आंखें बंद कर ली थी ताकि हलक से निकलने वाली आलाइश नज़र न आए। सर बिल्कुल खाली हो गया था। जब हालत कुछ बेहतर हुई तो अपनी जगह से उठा और सामने वाले दरवाजे से अंदर दाखिल हुआ। बेनूर सी आंखों से कमरे के माहौल को देखा। वही कमरा था जहाँ ताबूत था। उस ताबूत में मामू रियाज की लाश नजर आई थी, मगर अब मकड़ियाँ वहाँ नहीं थी। फर्श साफ सुथरा था। मकड़ियाँ यकीनन दोबारा ताबूत में जा घुसी थी। मामू रियाज मर गए, मैंने दिल में सोचा। बेइख्तियार कदम आगे बढ़े। ताबूत में झांका, लाश मौजूद थी मगर मकड़ियाँ नहीं थी। एक भी मकड़ी नहीं थी। अलबत्ता मामू रियाज की लाश खून से आ रही थी, बिल्कुल जर्द, बेरौनक। ताबूत में झुका, दोनों हाथों के पंजे से उनके शानों को मजबूती से पकड़ा और ऊपर उठाया। बिल्कुल हल्का जिस्म था, मगर अचानक यूं महसूस जैसे मामू रियाज ने दोनों हाथ उठाए हों।
یہ صرف احساس نہیں تھا، ایسا ہوا تھا۔ میرے ہاتھوں کے سہارے وہ تابوت سے باہر نکلنے کی جدوجہد کر رہے تھے۔ میں نے دہشت زدہ نظروں سے ان کا چہرہ دیکھا اور پھر جلدی سے انہیں چھوڑ دیا۔ وہ ماموں ریاض نہیں تھے، بلکہ اب یہ چہرہ مکروہ صورت بھوریا چرن کا چہرہ بن چکا تھا۔ وہ 100% بھوریا چرن تھا۔ اس کی شکل نامعلوم سے انداز میں کسی مکڑی کی شکل سے مشابہ تھی، ہاتھ پاؤں بھی اسی طرح مڑے مڑے تھے۔ اب اسے میرے سہارے کی ضرورت نہیں تھی، وہ اچھل کر تابوت سے باہر نکل آیا۔ کیسے ہو میاں جی؟ اس نے چہکتی آواز میں پوچھا۔ پہچان لیا نا؟ چلو اچھا ہے، تم سمجھے ہوگے، بھول گئے ہوگے ہمیں، بہت سمے بیت گیا تھا۔ ماموں ریاض کہاں ہے بھوریا چرن؟ سب مل جائیں گے میاں جی، سب مل جائیں گے، اب کیا رہ گیا ہے؟ مگر تم بھی دھن کے پکے نکلے۔ وہ کیسے بھوریا چرن؟ ہمارا کام تو کر کے نہ دیا۔ اب بھی نہیں کروں گا بھوریا چرن، اب بھی نہیں کروں گا۔ اب؟ اس کے لہجے میں طنز تھا۔ ہاں تو کیا سمجھتا ہے؟ ہار مان لی میں نے تجھ سے؟ تو پاگل ہے بھوریا چرن، ڈوب مرو میاں جی، کہیں چلو بھر پانی میں ڈوب ہی مرو تو اچھا ہے۔ اب تم ہو کیا میاں جی، ذرا اس پر تو غور کر لو۔ میں تو کبھی کچھ نہیں تھا بھوریا چرن، مگر تو دیکھ لے، آج تک تو اپنے مقصد میں کامیاب نہیں ہو سکا۔ مقصد میں تو ہم ایسے کامیاب ہوئے میاں جی کہ جانو گے تو جی خوش ہو جائے گا تمہارا۔ اچھا، کیا تو کھنڈولا بن گیا؟ ہم تو کھنڈولے نہ بنے، پر تم بھی دھرماتما نہ بن سکے۔ یہ ہے تمہارا دھرم، جیون بھر کشٹ اٹھائے، پر ایک غلطی کری اور مارے گئے۔ اس نے مسرور لہجے میں کہا اور میں اسے گھورنے لگا۔ اب تم ہم سے ہو میاں جی، نام اور بدل لو اپنا، دھرم داس رکھ لو یا کالی چرن، مسعود احمد تو نہ رہے اب تم۔ وہ خوشی سے دیوانہ ہو رہا تھا اور میں اس کے الفاظ پر غور کر رہا تھا۔ کیا کہہ رہا ہے اور یہ کیوں کہہ رہا ہے؟ اتنا عرصہ دور رہا تھا، دل میں خیال پیدا ہو گیا کہ اب اس سے جان چھوٹ گئی۔ جو ذمہ داری مجھے دی گئی ہے اسے آگے جا کر پورا کروں تو شاید اس قرب کی زندگی سے نجات پالوں، مگر اور اب اسے برا بھلا کہہ لوں تو کیا ملے گا؟ کم از کم معلومات ہی حاصل کر لوں، کچھ سمجھ میں تو آئے۔ تم کس مقصد میں کامیاب ہوئے بھوریا چرن؟ بھاگ ہوتے ہیں، منش کے شنکھا بنے تو من میں آئی کہ کھنڈولے بنے، مگر بھاگ میں نہیں تھا، ملا بھی تو تم جیسا پاگل دھرم کے پیچھے بھاگنے والا۔ ارے پاپی، تو دھرم داس بننے نہیں آیا تھا، ہمارے پاس برے کاموں کے لیے ہی تو آیا تھا۔ ریس کے گھوڑے، سٹے کے نمبر، دولت کے انبار، ابلاؤں کی قربت، یہی مانگنے آیا تھا نا تو ہم سے؟ ہم نے کب منع کیا تھا کہ تو ہمارا کام کر دیتا تو ہم تجھے وہ نہ دیتے کہ جیون بھر مزے کرتا؟ دھرم ضرور بھرشٹ ہوتا تیرا، مگر دھرم داس تو ہی بتا، کیا تیرے ہی دھرم میں یہ سب جائز ہے؟ ریس میں دوڑے ہوئے گھوڑوں کے کھیل سے جو دولت ملتی ہے وہ نیک کمائی ہے؟ پھر تیرے من میں نیکیاں کیوں پھوٹ پڑیں؟ ہمارا ستیاناش مار دیا تو نے، اور اس کے بعد جو کچھ تو کرتا رہا ہے وہ مرے پہ 100 درے تھے۔ طرح طرح کے لوگوں سے دہائی دی تو نے اور ہمیں نقصان پہنچایا۔ تو کیا سمجھتا ہے چھوڑ دیتے ہم تجھے؟ تو ہم تیرے پیچھے لگے رہے۔ میں نے کہا، تو تم میرے پیچھے لگے رہے؟ پہلے تو یہی سوچا تھا ہم نے کہ ایک دن راستے پر آ جائے گا، مگر اس مسلے نے کھیل بگاڑ دیا۔ کس نے؟ ارے اسی فضل نے۔ ہاں، اس نے جیون دان دے کر تیری رکشا کی، نہ صرف رکشا کی بلکہ اس نے روندھی ہوئی آواز میں کہا، رستے کھول دیے تیرے۔ تو نے جو گناہ کیے تھے اپنے دھرم کی نگاہ میں، اس نے انہیں دھونے کے لیے اپنی قربانی دے دی اور تو بچ گیا۔ تیری گھٹنائیں دور ہونے لگیں، مگر ہمارے لیے مشکل پیدا ہو گئی۔ میرے حلق میں گولا سا آ پھنسا، بڑا روح فرسا انکشاف تھا۔ بابا فضل نے میری مشکلات دور کرنے کے لیے جان کا نذرانہ دیا تھا۔ اتنا بڑا احسان کیا تھا انہوں نے، اتنا بڑا احسان۔ بھوریا چرن میری کیفیت سے بے نیاز بولا، ہماری بھی کچھ مشکلیں ہوتی ہیں، کچھ بھید بھاؤ ہوتے ہیں۔ اگر تو مہان بن جاتا، اگر تیرے ہاتھوں کالے جادو والوں کو نقصان پہنچتا تو وہ ہمارے حساب میں لکھا جاتا، ہمیں جواب دینا ہوتا اس کا، اور ہمارے درجے کم ہوتے جاتے۔ مصیبت گلے پڑ گئی تھی ہمارے، تو لینے کے دینے پڑ گئے تھے۔ اپنا کام بھولنا پڑا، تیری طاق میں لگے رہے، تجھے دیکھتے رہے، تیرے راستے روکتے رہے ہمیں، اور ہم کامیاب ہو گئے۔ چولہے میں جا گھسی تیری محاتنا، اور پھر وہ ہنس پڑا۔